पाकपतन में मुल्क में पेश आने वाले दो बड़े सानहात, जिसमें आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर में दहशतगर्दी के जरिए कम सन और 69-150 के करीब फूल जैसे बच्चों को उनके असातिज़ा के साथ गोलियां निछावर करते हुए शहीद किया गया, जबकि दूसरी जानब आज से 50 साल कबल आज ही के दिन भारत ने एक मज़मूम कोशिश के जरिए मक्ती बानियों की मदद से 1971 में पाकिस्तान को दो लख्त किया। आज म्यूनिसिपल लाइब्रेरी में उन शहादा को खराज अकीदत पेश करने के लिए दुआया तकरीब का एहतमाम किया गया। कर दे और ये जो हमारे APS के बच्चे हैं, जो वहाँ जो लोग भी शहीद हुए हैं, या अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। या अल्लाह हमारे मुल्क में अमन कर दे। या अल्लाह हमारे जो लोग हैं उनकी परेशानियाँ दूर कर दे। या अल्लाह हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा। या अल्लाह यहाँ इस्लाम का बोलबाला कर दे। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ी मुहम्मद व आलिहि वसहबिहि। जिसमें स्कूल के नन्हे मुन्ने तालिब-इल्मों, शहरियों, कौंसल्स, तहसील नायब नाज़िम और नायब नाज़िम ने हिस्सा लिया। इस मौका पर मुकर्रिरीन का कहना था, जी आज का दिन 16 दिसंबर हमें याद दिलाता है 2014 की, कि जब आर्मी स्कूल के बच्चों पे उनके स्याह कोट और स्याह टाइयों को जो है वो खून आलूद किया गया और दहशतगर्दों ने एक हमला करके तो पाकिस्तान के उन मासूम बच्चों को, उन आर्मी स्कूल के उन मासूम नन्हे नन्हे फूलों को वो जो है वो मसला, तो इसको हम जो है जितना भी इस पर मजम्मत करें वो कम है। और ये एक स्याह दिन है पाकिस्तान की तारीख़ में, जब हम इसको हमेशा जो है वो याद करते रहेंगे और अपने इन बच्चों की जुर्रत को सलाम पेश करते रहेंगे। ये 140 बच्चों को उस वाक़े में शहीद किया गया, वहाँ पे खून की नदियाँ बहाई गई, हर तरफ खून ही खून था। और साथ साथ जो है वहाँ के स्कूल के जो असातिज़ा से उनको भी हम सलाम अकीदत पेश करते हैं। कोई बच्चे वो पहला दिन उनका था और वही आखिरी दिन साबित हुआ, और सबसे बढ़कर उन बच्चों के वालिदैन को हम सलाम पेश करते हैं कि जिस जुर्रत और बहादुरी के साथ उन्होंने जो इस सदमे को बर्दाश्त किया और आज तक वो अपने बच्चों को याद करते हैं, और पाकिस्तान की कौम उनकी जुर्रत को, उनकी अज़मत को कभी नहीं भूल सकेगी। यकीनन उन्होंने जो है वो अपने खून देकर इस हमारे मुल्क की एक मरतबा फिर हिफाजत की है, और आज हमारा मुल्क उस वाक़े के बाद दहशतगर्दी की लहर से बाहर है। और ये सब मिलकर आर्मी, हमारी आर्मी और जितनी भी दूसरे हैं अवामल, उन सब से मिलकर हमने एक मुसम्मम इरादा किया और आज हम दहशतगर्दी से बाहर हैं, और हमारा दुश्मन जो है उसको मुंह की खानी पड़ी और आज भी वो हमें वो ललचाई हुई नज़रों से देखता है। लेकिन इस वाक़े के बाद साबित हो चुका है कि पाकिस्तान को किसी भी तरह से शिकस्त नहीं दी जा सकती। यहाँ पे बच्चों पे हमला करके, या 16 दिसंबर दूसरे हवाले से सकूत ढाका से हम इसको के हवाले से याद करते हैं कि जब पाकिस्तान को दो लख्त किया गया 1971 में, तो वो भी 16 दिसंबर की तारीख़ थी। तो इन दो दिनों को हम एक ही तारीख़ में अगर हम देखें तो ये स्याह दिन है, लेकिन जो हमेशा जो है वो हमारे हौसले बुलंद हैं, पाकिस्तान कौम के हौसले बुलंद हैं, और इंशाअल्लाह ताला हौसले बुलंद रहेंगे और पाकिस्तान तक क़यामत कायम व दायम रहेगा। जी आप क्या कहते हैं आज के दिन के हवाले से? आज का दिन हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल दिन है। आज से 7 साल पहले हमारे आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों के साथ जो एक बहुत दहशतनाक वाक़या पेश आया, तो मैं उसको पुरज़ोर तरीके से उसकी मज़म्मत भी करता हूँ और उनकी कुर्बानियों को सलाम भी पेश करता हूँ। 2014 के बाद जब हमारे पाकिस्तान के बच्चों ने शहादत का जाम नोश किया, तो उसके बाद हमारी पाक आर्मी और पाकिस्तान की आवाम ने मिलकर ये अज़म किया कि इस मुल्क से दहशतगर्दी का कला खमा किया जाएगा, और इंशाअल्लाह ताला इसमें हमारी पाक आर्मी और पाकिस्तान की आवाम को कामयाबी मिली। इसकी वजह सिर्फ वही 16 दिसंबर का वो APC का वाक़या था, जिन बच्चों की शहादत की वजह से पाकिस्तान और आर्मी ने इस मुल्क से दहशतगर्दी का बिल्कुल ख़त्म करने का अज़म किया। इससे पहले 46,000 एकड़ का रकबा जो तकरीबन उन दहशतगर्दों की अपनी कब्ज़े में था, उनको भी छुड़ाया
اور 40,000 کے قریب دہشت گردوں کو واصل جہنم کیا۔ تو میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے APC کے اسکول کے بچوں کو، ننھے منھے بچوں کو جنہوں نے اپنی قربانی دے کر ہمارے ملک کو محفوظ کیا اور آئندہ کے لیے اس ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ ہوا۔ تو ان کے والدین اور جو پاکستان کے عوام ہیں جو ان سے محبت رکھتے ہیں، میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، اور یہ چاہتا ہوں کہ اس دن کو قومی دن پر منایا جائے اور ان بچوں کے والدین اور ان کے لیے دعائیں کی جائیں، اور اس ملک کے اس وطن عزیز کے لیے بھی ہر وقت ہمیں دعا گو رہنا چاہیے، جس سے ہم زندہ ہیں اور پائندہ ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔ جی آپ کیا کہتے ہیں آج کے دن کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ 16 دسمبر جو ہے نا، یہ ہماری ملک کی تاریخ میں ایک بہت ہی سیاہ دن ہے۔ تو ابھی ہم یہ اپنا اس دن کو بھلا نہیں پائے تھے کہ یہ APS کا واقعہ جو تھا 16 دسمبر کو ہوا، تو اس میں وہ انہوں نے ایک بار پھر ہمارے جو زخم تھے ان کو وہ جو ہے نا وہ تازہ کر دیا۔ تو دشمن جو تھا وہ کسی نہ کسی طریقے سے ہمیں کمزور کرنا چاہتا تھا، لیکن ہم اس میں مجموعی طور پر ہمارے بچوں نے، ہماری جو وہاں ان کی خصوصاً جو تھے وہ ٹیچر تھی اور جو ہیڈ تھی، انہوں نے اس نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے ان بچوں کو وہ بچاتی رہی، وہ پیچھے نہیں ہٹی، وہ خود آگے آئی۔ اور اسی طرح سے ہماری جو ناپاک فوج کے جو جوان تھے، انہوں نے بڑی دیدہ دلیری سے اور جگری سے ان کا مقابلہ کیا اور ان کو جہنم واصل کیا۔ تو یہ ہماری قوم کے لیے بھی اور ہمارے دشمنوں کے لیے بھی ایک پیغام تھا کہ ہم ایک زندہ قوم ہیں، اور انشاءاللہ ہر قسم کے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم ہر وقت تیار ہیں۔ گو کہ اس سے ہمیں بہت زیادہ ذہنی کوفت بھی ہوئی، اور جو ہے وہ ایک ہمیں نہ بھولنے والے واقعات بھی جو تھے اس میں آئے، کیونکہ بہت معصوم بچے جو تھے وہ بھی جو ہے نا انہوں نے ان کو بھی نہیں چھوڑا اور ان پر بھی دہشت گردی کی یلغار کر دی۔ تو اس لحاظ سے یہ واقعہ جو ہے یہ ہمیں ہر لحاظ سے الرٹ بھی کرتا ہے، اور ہمیں یہ ہمارے زخم بھی تازہ کرتا ہے کہ دشمن کے مقابلے کے لیے ہمیں ہر وقت جو ہے وہ تیار رہنا چاہیے۔ اس دن کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں جو APS کا سٹاف ہے جنہوں نے اپنے ایک پیغمبری پیشے کی لاج رکھتے ہوئے اپنی جانیں قربان کی، ان کی عظمت کو سلام، اور 2 بچے ہمارے ننھے منھے شہید ہوئے اس واقعے میں، ان کے والدین کو، ان کے صبر کو، ان کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہوں۔ تو میں اس موقع پہ یہ جناب چیئرمین صاحب کا اور وائس چیئرمین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہی زندہ قوموں کا شعار ہے کہ وہ اپنے بچوں کو، اپنی تاریخ کو کبھی نہیں فراموش کرتے۔ آج انہوں نے یہ دعائیہ تقریب منعقد کر کے اپنے زندہ قوم ہونے کا ثبوت دیا ہے۔ ہاں جی، آج کا 16 دسمبر کا جو حادثہ ہے اس کی ہم پوری روز مذمت کرتے ہیں، اور جو بھی اپنے بچوں کے لیے، ان کے والدین کے لیے، ان کے صبر کے لیے دعا کرتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں آج کے دن کے حوالے سے؟ جی، میں اقلیتی برادریز کا ممبر ہوں، اور اس حوالے سے آج میں ان والدین کو بہت حوصلہ دینا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اس حادثے میں آپ کے بچوں نے ہم سب کے بچوں کے لیے قربانی دی ہے، اور اس قربانی کو ہم ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ اور آرمی کے ہم بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے ملک سے یہ دہشت گردی ختم کر کے اپنے بچوں کو اپنائیت کا حوالہ دیا ہے کہ ہم ہمیشہ اپنے بچوں کی حفاظت کرنا جانتے ہیں اور کریں گے، ہمیشہ کریں گے، اور ہم ہمیشہ ہم ان بچوں کو یاد کریں گے، اور یہ تاریخ میں لکھا جائے گا کہ یہ بچوں نے قربانی دے کر، اپنا خون بہا کر اپنے دوسرے بھائیوں کی جان کی حفاظت کی ہے۔